बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। बिल आखिर मुजरम नवाज शरीफ मीनार पाकिस्तान पहुंचने जा रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान की रियासत उनको मुकम्मल तौर पर फैसिलिटेट कर रही है, लेकिन अवाम के अंदर गम और गुस्सा बहुत ज्यादा है। सरकारी गाड़ियों के अंदर जिस तरीके से काफिलों के आने का सिलसिला शुरू हो चुका है, लेकिन साथ ही हम देख रहे हैं कि रात की लाइटों के अंदर ये जो जलसा होगा इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। लेकिन मीनार पाकिस्तान के स्टेज के करीब से इस वक्त इमरान खान वजीर आजम के नारे गूंज पड़े हैं। ये मैं आपको सुनवाऊंगा। जनरल रिटायर बाजवा के समदी साबर मिट्ठू के खिलाफ FIA ने कार्रवाई का आगाज किया है। एक नोटिस भेजा है, उसके अंदर 5 अरब से जायद कुछ ट्रांजैक्शंस का मामला है। क्या क्या सवालात उठाए गए हैं, ये तफसील भी आपके सामने रखनी है। साबर मिट्ठू जो है, मुबैना तौर पर जनरल बाजवा का इनको फ्रंट मैन भी कहा जाता है, और इन पर इल्जाम ये भी है कि जो नवाज शरीफ का मौजूदा NRO हुआ है, इसके अंदर भी इस शख्सियत का बड़ा अहम किरदार है। नवाज शरीफ को हाफिज दवाखाने के अंदर दाखिल करवाया जा रहा है, यानी इससे पहले लंदन के अंदर जिस इलाज के लिए वो गए थे वो शायद उनका मुकम्मल नहीं हुआ। और दूसरी तरफ मलक रियाद ने दुबई के अंदर कोई उनको नुस्खा थमाया है। ये क्या नुस्खा है, ये भी आपके सामने रखना है। उम्मीद है आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। गुज़श्ता रोज आपको इल्म है कि नवाज शरीफ दुबई पहुंचे थे, और दुबई के अंदर जो है वो इसहाक डार की जो रहायशगाह है उनके बेटे की ज़हर है। उधर नवाज शरीफ की साहबजादी इस्मा नवाज होती है, और उन्होंने उनका इस्तकबाल किया। वहां पे घर के अंदर उन्होंने क़याम किया, और एक लंबी चौड़ी लिस्ट आ गई है जो तकरीबन 150 से जायद लोग वो इस चार्टर तैयारे के अंदर नवाज शरीफ के साथ जो है वो पाकिस्तान रवाना हो रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही जो आज मलक रियाद हैं, आपको इल्म है प्रॉपर्टी टाइकून, उन्होंने नवाज शरीफ के साथ मुलाकात की है। और मलक रियाद सिर्फ प्रॉपर्टी टाइकून नहीं है, बल्कि असल में उसका जो मामला है वो आपको इल्म है कि वो ताकतवर हलकों की बड़ी करीबी शख्सियत है। अक्सर जो बड़े लोग हैं, जरदारी, नवाज शरीफ और इस तरह की जो शख्सियात हैं, उनके अंदर भी सुलह करवाना, पैगाम रसानी करवाना, इस तरह का काम वो करते रहे हैं। अगरचे आजकल कहा जा रहा है कि उनके मामलात ताकतवर हलकों से कुछ बिगड़े हुए हैं, और वो कराची का जो बैरिया टाउन है उसका मामला है, जहां पर उन्होंने DHA को कहा है कि उन्होंने ज़मीनें सस्ती ली, हमने महंगी ली, हम ये पैसे नहीं दे सकते। लेकिन ज़ाहिर है वहाँ पे बड़े जो रिटायर्ड अफसरान हैं, वो खा मुसल्लह अफवाज के अंदर हूँ या दीगर ब्यूरोक्रेसी के अंदर हूँ, वो सारे मलक रियाज जो है उसके बाद में मुलाजमत अख्तियार करने का एक तासर उनका कायम है। तो बड़े असर और रसूख वाले लोग होते हैं। तो मलक रियाज यकीनन वो एक पैगाम रसा भी हैं, और अपने तौर पर भी उनको पता है कि अगला जो वजीर आजम है वो अवाम के वोटों के बगैर अवाम पर जबरदस्ती नवाज शरीफ को मुसल्लत किया जा रहा है, इसलिए जो करना है उसके साथ डील करें। तो इस वक्त प्रॉपर्टी टाइकून, मेरा ख्याल है पूरा जो खर्चा है वो नवाज शरीफ का, उनके साहबजादी का, उनके दीगर मामलात वो चला रहे हैं। दूसरी तरफ जो नईम एजाज हैं जिन्होंने रावलपिंडी से टिकट लेना है, वो भी इस वक्त पूरी तरह जो है वो काफिला लेके आ रहे हैं। ब्लू वर्ल्ड सिटी के अंदर आपको इल्म है जिस तरह नाजायज जमीनों के कब्जे का जो है वो इल्जामात हैं, आए रोज फायरिंग्स होती हैं, लेकिन इनको पता होता है कि किस तरह इमरान खान की हुकूमत थी तो ये उनके डंके बजा रहे थे। अब नई मिजाज जो है उस वक्त साद नजीर वो एक्टिव कर दिए गए, और अब नई मिजाज जो है नून लीग की हुकूमत है, तो लिहाजा वो इनके साथ मिल गए, और अब ये करोड़ों रुपए लगाएंगे और अरबों रुपए कमाएंगे। यही पाकिस्तान की बदकिस्मती से सियासत है। तो लंदन से नवाज शरीफ को अफाका नहीं हुआ, ज़ाहिर है कोई इलाज तो था नहीं, फ्रॉड था। अब हाफिज दवाखाने के अंदर ज़ाहिर है जो उन्होंने सरेंडर किया है और अपने आप को पेश किया है, तो उस वजह से उनका जो इलाज है वो अब ज़ाहिर है हाफिज दवाखाने से होगा, और ये दवाखाने के अंदर मामलात उनके फ्रेंडली हैं। बहरहाल मीनार पाकिस्तान के करीब आज आपने देखा कि मरियम नवाज और शहबाज शरीफ ने विजिट किया, और जो देखा गया कि जब शाम होगी, रात होगी, तो दूर दूर तक मीडिया को कैसे मैनेज करना है। ऑलरेडी सारे सेट और एंकर साथ मिले हुए हैं। बहुत सारे खुशामदी जो है वो दुबई से बैठ के नवाज शरीफ के साथ जाएंगे, और वहां पर वो रिपोर्टिंग करेंगे। वो जो कड़चे चमचे और टाउट किस्म के लोग लंदन अपार्टमेंट्स के सामने, वो उनके जिनको दगड़ दल्लाबाज लोग बोलते हैं, वो भी जहाज के अंदर उनके साथ है। रिपोर्टिंग अब क्या, वो तो कारकुन है नवाज शरीफ के, लेकिन टीवी चैनल्स के अंदर भर्ती है, तो अब वो भी साथ हैं। ज़ाहिर है इस पूरे मामले के अंदर जो है
وہ اب مینار پاکستان کے سٹیج کے قریب اب لوگ جمع ہوئے. آپ اندازہ کریں کہ اس وقت بھی اتنی پریشانی ہے کہ وہاں لوگ نعرے لگا رہے ہیں, اور نعرے میں آپ کو سنواؤں گا تاکہ آپ کو اندازہ ہو. یہ بالکل سٹیج کے قریب یہ نعرے لگے, اور ایک آدھا بندہ نہیں, پورا مجمع جو ہے وہ یہی نعرے لگا رہا ہے. اب یہ وزیر اعظم نواز جو ہے وہ عمران خان اور نواز شریف مرد آباد کے نعرے یہ ابھی سٹیج کے قریب سے راول پنڈی سے جو ہے وہ یعنی لاہور سے لگے ہیں. تو یہ ان کی مقبولیت ہے, یہ عالم ہے ان کا. لیکن ظاہر ہے زبردستی مسلط کرنا ہے تو یہ چیزیں کچھ بھی ہو سکتی ہیں. اب ایک اور بڑی عام شخصیت ہے, یہ صابر مٹھو ہیں. ان کا نام ایک مرتبہ عمران ریاض خان نے سب سے پہلے اپنے ولاگ کے اندر لیا تھا, اور پھر ان کو اس پر ادھر ادھر ہونا پڑا تھا, کیونکہ اس وقت جو ہے یہ لاہور کے ایک پراپرٹی ٹائکون ہیں, یہ سمدھی ہیں جنرل ریٹائر باجوہ کے. اور ان پر ایک سٹوری کی تھی صحافی احمد نورانی نے, جو مبینہ طور پر جو باجوہ خاندان اور ان کے جو سمدھی اور ان کی بیٹے, ان کی جائیدادیں جو ان کے آرمی چیف بننے کے بعد تقریباً 12 ارب روپے کے قریب ہوئے ہیں, اور جس طرح تیزی سے بڑھے ہیں, تو ان کو اس لیے مبینہ فرنٹ مین بھی ان کا کہا جاتا ہے. اب ظاہر ہے یہ سٹوری ہوئی ہے, الزامات بھی ہیں کہ بھئی آپ نے کون سا احتساب کرنا ہے جب جرنیلوں کا احتساب نہیں ہوتا, جب بڑے سیاستدانوں کا, زرداریوں اور شریفوں کا احتساب نہیں ہوتا, تو نیچے آپ یہ بارڈر سمگلنگ ادھر ادھر الجھا کے چھوٹا ایکسین پٹواری سیکٹری, وہ بھی بڑے طور پر اپنی سطح کے وہ نواز شریف ہوتے ہیں, نیچے جتنا بھی ہوتا ہے وہ اپنی طور پہ زرداری ہوتے ہیں, وہ بھی اس جگہ کے یعنی اتنے بڑے چور ہوتے ہیں. لیکن بہرحال یہ سوال تو اٹھتا ہے. تو اب یہ ایک تو عمل یہ ہے کہ یہ اس کو خوش آئند قرار دیا جا رہا ہے. یہ صابر مٹھو, ان پر کچھ سوالات اٹھائے گئے, اور جو نوٹس ہے ایف آئی اے نے ان کو جاری کیا کہ آپ پیش ہوں اور کلیئر کریں. اس کے اندر ان کو جو ہے وہ نوٹس کال اب نوٹس انڈر سیکشن 160 یہ ہے سی آر پی سی کے تحت ہے ان کو نوٹس, اور اس کے اندر کہا گیا ہے کہ کچھ آپ کی بینک ٹرانزیکشن ہیں, اور یہ جو اماؤنٹ ہے یہ 5.34 بلین یعنی 5 ارب 34 جو ہے وہ کروڑ کی یہ کچھ ٹرانزیکشن ہیں جو ادھر ادھر ہوئی ہیں, اور یہ آپ نے بتانا ہے. اور اس کے اندر انہیں کہا گیا ہے کہ آپ اپنا جو 2016 سے 2023 تک پرسنل اور بزنس جو آپ کے معاملات ہیں وہ لے کر آئیں. تو 2016 کے اندر جنرل ریٹائر باجوہ آرمی چیف بنے تھے, تو اس وقت کے لے کے اب یہ نوٹس کیا گیا ہے. لسٹ آف کنٹریز جہاں آپ نے انٹرنیشنلی وزٹ کیا ہے, جہاں آپ جتنی بیرون ملک جائیداد لے کے گئے ہیں, کوئی پیسہ لے کے گئے ہیں, اپنی پوری ڈیٹیل انہوں نے کہا ہے. کریڈٹ اور آپ کا جتنا بھی اس وقت اکاؤنٹس ہیں وہ ان کے جو اکاؤنٹس بتائے گئے ہیں وہ تقریباً 19 اکاؤنٹس ہیں, جو 14 اکاؤنٹس ان کے پاکستانی کرنسی میں ہیں, 5 فارن کرنسی اکاؤنٹس کے اندر ہے. اب یہ ایک تو کہا جا رہا ہے کہ یہ اچھی بات ہے, لیکن دوسری طرف کہا جا رہا ہے چونکہ یہ سٹوری موجود تھی احمد نورانی کی, تو اب جس طرح نواز شریف, شہباز شریف, یعنی اگر یہ اتنے کرپشن جو ہے وہ ختم کرنے میں مخلص ہوتے تو شہباز شریف تو وزیر اعظم بن ہی نہیں سکتا تھا, اس سے پھر ڈیل کیوں کی گئی. یعنی ایک بندے کے خلاف اوپنلی ٹرانزیکشنز موجود ہیں وہ پراپر طریقے سے, لیکن ان کو نوازا گیا, وزیر اعظم بنایا گیا, اس کے بیٹے کو وزیر اعظم. تو لہذا یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بھی اسی طرح کا ڈرامہ ہے. اور دراصل صابر مٹھو جو ہے, یہ میں اپنا تجزیہ بھی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, یہ کوئی ان کو زیر عتاب نہیں لایا گیا. کاروائی بظاہر دکھائی گئی ہے ہمیں کاروائی, لیکن اس کا الٹیمیٹلی جو رزلٹ ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ احمد نورانی کی جو سٹوری ہے اس پر شاید مٹی ڈالنے کا یہ پروگرام ہو, اور ایک مرتبہ بلا کے 2-4 مرتبہ پھر ان کو کلین چٹ دے دی جائے گی, تاکہ یہ معاملہ دیکھا کہ ہم نے تو جنرل باجوہ کے سمدھی کو بھی نہیں چھوڑا, تو ہم باقیوں کو کیسے چھوڑیں گے. تو یہ چیز جو ہے بہرحال احتساب کے نام پہ اس ملک کے اندر ہمیشہ ڈرامہ ہوا ہے, اور اب ہم یہ ڈرامہ بھی دیکھیں گے. خیر, یہ مجھے امید تو نہیں ہے, اللہ کرے احتساب واقعی ہو اگر کوئی انہوں نے غلط کیا ہے تو, لیکن صرف جنرل باجوہ کا سمدھی ہونے کی وجہ سے ان کے خلاف بھی کاروائی جو ہے وہ اس بنیاد پہ ہمیں بالکل اس کو اپریشیٹ نہیں کرنا چاہیے. اب دوسری طرف جو ہے وہ ایک اور خبر ہے, اور اس کا جو تعلق ہے ظاہر ہے وہ انہی معاملات کے ساتھ ہے, لیکن بہرحال اس وقت جو صورتحال ہے وہ گمبھیر ہے. ایک لمبی لسٹ ہے, اور لمبی لسٹ کے اندر جو ہے وہ اس وقت تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف تو کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. لاہور کے اندر 22 اکتوبر کو یعنی پرسوں منڈے کے دن, سنڈے کے دن
तहरीक इंसाफ को भी एक हल्के के अंदर जलसे की इजाजत दे दी गई है। अब 2 दिन के अंदर उन्होंने क्या तैयारी करनी है, फिर साथ ही गिरफ्तारियों के लिए छापे भी शुरू हो गए हैं। यानी ये ड्रामा है। जब सियासी फिजा नहीं होगी, माहौल नहीं होगा, तो कौन सा इलेक्शन भाई। वैसे ही आपने पाकिस्तानी कौम के सरों पे नवाज शरीफ के अगर कोई आप पे एहसानात हैं तो आपने उसको वजीर आजम बनाना है, तो वैसे ही कोई तरीका निकाल लें, निगरान को एक्सटेंड करें, इस काकड़ को हटाएं, उस अपने कायद को बिठा लें। लेकिन अवाम के वोट की ताकत जो है उसको अगर नहीं आपने समझना और उसको बूटों तले रौंदना है तो फिर उसका क्या हल हो सकता है। और मैं समझता हूं कि जैसे नवाज शरीफ एक गाली है, नवाज शरीफ करप्शन का एक नाम बना हुआ है, उसके साथ जो भी लगेगा वो भी करप्ट ही कहलाएगा, वो भी गाली उसको भी पड़ेगी। तो ये जो मामलात हैं इसको देखने की जरूरत है। बहरहाल ये इस वक्त एक बड़ी डेवलपमेंट है, देखते हैं क्या होता है। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।